नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर सियासत जिसका मैंने जिक्र किया, मोहतरम नवाज शरीफ साहब 6 साल के बाद दोबारा पार्टी की सदारत संभाल रहे हैं। चंद दिन पहले आमला का इजलास हुआ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। वहाँ पे चंद उन्होंने शिकवे शिकायतें की, दावे किए और हैरानकुन तौर पर जो इंकशाफात किए उस अपनी तकरीर के दौरान, वो 1 घंटे 2 घंटे के अंदर ही उन इंकशाफात के हवाले से जो एक काउंटर आर्गूमेंट था वो भी सामने आ गया। सबसे पहले उन्होंने फरमाया, खास तौर पर आपको पता है कि वो ये जो बनी गाला को जो सड़क है जाती है, वो उसकी तामीर और तरक्की के हवाले से आपको पता है एक मिथ थी। क्या फरमाया मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने, सुनिए। 2013 में हुकूमत संभालने के बाद सबसे पहले नवाज शरीफ जाता है बनी गाला, किसको मिलने के लिए? इमरान खान को, जो 35 पंक्चर की रट लगा रहे थे। इमरान खान साहब, इलेक्शन तो हम जीत गए हैं, ये 35 पंक्चर वाली बात दुरुस्त नहीं है, इससे आप बाहर निकले, हाथों में हाथ डाल के हम दूसरे के पाकिस्तान की खिदमत करें। जहांगीर तरीन साहब भी वहाँ बैठे हुए थे और चौधरी निसार अली खान साहब भी बैठे हुए थे। उन्होंने कहा जी अच्छा जी बिल्कुल हम तैयार हैं, और उठने लगे तो मुझे उन्होंने कहा जनाब हमारी ये बनी गाला की सड़क बना दें आप। 15 दिन में बनी गाला की सड़क बना दी। नाज़रीन, इसी तकरीर के दौरान उन्होंने ये भी फरमाया था कि इरफान सिद्दीकी साहब आप भी वहाँ पे मौजूद हैं, तो उन्होंने हाथ खड़े करके बताया कि मैं भी उस मौके के ऊपर मौजूद था। लेकिन ये 2014 की बात है जब ये सारा मामला, उस वक्त आपको पता है धरना वगैरह हो रहा था, सारी चीजें, तो इरफान सिद्दीकी साहब ने ये इस बात की शहादत दी कि बानी पीटीआई ने सड़क बनवाने के हवाले से कोई रिक्वेस्ट नहीं की। जब हम इमरान खान के यहाँ गए हैं हाँ। तो कुछ चाय पीने तो नहीं गए थे ना, सिर्फ हमने 2 घंटे वहां गुजारे। मुझे पता चला कि आपने बनी गाला की रोड डिस्कस की और पता नहीं की बात मैं देखें आज आपके प्रोग्राम में पहली दफा बताऊं कि उन्होंने, इमरान खान ने बिल्कुल ये नहीं कहा कि मेरी रोड ठीक करा दे। ये बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन जब वापस जाते हुए नवाज शरीफ गुजर रहे थे तो कहने लगे यार ये सड़क बड़ी खराब है। उन्होंने उसी वक्त सीडीए को कहा कि ये सड़क बनवाए। इमरान का मुतालबा नहीं था। फिर हस्बे जो जरूरत, हस्बे मंशा, हस्बे जायका, मुख्तलिफ जनरल्स का नाम भी लेते रहते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले, खास तौर पर मोहतरम नवाज शरीफ साहब। उन्होंने एक लंदन प्लान का भी जिक्र किया, ताहिर कादरी साहब का भी जिक्र किया। उसके बाद मुझे नहीं पता लगा कि क्या हुआ। लंदन चले गए इमरान खान साहब, चौधरी परवेज इलाही साहब भी पहुंच गए लंदन में, मौलाना ताहिर कादरी साहब भी पहुंच गए, जनरल जहीरुल इस्लाम साहब भी पहुंच गए। वहां पर उन्होंने जाल बुना साजिश का, और उसके बाद पर आके धरनों को शुरू कर दिया पाकिस्तान। कुछ समझ नहीं आई कहां से उनको इशारा मिला, मेरे कमर में खंजर घूम रहे हैं कि वहां मुझे कह रहे हैं जी बिल्कुल हम ताउन करेंगे और यहाँ डी चौक के अंदर आप अपना धरना शुरू कर दिए। नाज़रीन, तवातर के साथ ताहिर कादरी साहब ने इस हकीकत जो है उसकी नफी की। उन्होंने कहा जनाब आला, उनका जो ऑफिशियल आ गया था सोशल मीडिया से भी, कि जनरल जहीरुल इस्लाम से लंदन या कनाडा में कभी मुलाकात नहीं हुई। मुलाकात के दावे झूठ, तोहमत, इल्जाम तराशी और दरोगोई है, सख्ती से मुस्तरद करता हूँ। इसी तकरीर के दौरान मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने एक और दावा किया। वो दावा है ऑडियो वीडियो टेप का। आपको पता है ये भी आजकल काफी मौजूद ज़ेर बहस है। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के हवाले से सुनिए। साकिब निसार साहब की ऑडियो लीक है, मेरे पास महफूज है वो, जिसमें वो कह रहे हैं इमरान खान को लाना है, नवाज शरीफ को और मरियम को हमने जेल में रखना है। वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये बातें कर रहा है। उसके बाद नाज़रीन, कम से कम को 3 दिन तवातर के साथ मेरी नज़र से खबर गुजरी है। वो ये है मोहतरम साकिब निसार साहब की के मोहतरम नवाज शरीफ साहब, अगर आपके पास है वो ऐसी कोई ऑडियो टेप है तो प्लीज़ ले आए, किसी कोर्ट के अंदर पेश कर दें, तो मैं बिल्कुल सामना करने के लिए तैयार हूँ। हसन क्यों ये तो ये आपके सामने आ गया। कल हमें इरफान सिद्दीकी साहब बता रहे हैं कि जनाब आला नए तशख़्ख़ुस के साथ, नई शक्ल के साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आ रही है। हम क्या एक्सपेक्ट करें कल जब उस सदारत का ओहदा लें, तो इन बातों के अलावा को हट के भी कोई बात करेंगे, या वो माजी के अंदर ही कि मुझे क्यों निकाला, उसने निकाला। हुकूमत अपनी है, छोटे भाई की है, बेटी की है। अगर किसी ने निकाला था तो उसके खिलाफ केस करें, कि उससे पूछें, कोर्ट के अंदर जाएं। नहीं, कोर्ट में तो मैटर चला गया था ना। ये राना शमीम साहब वाली ऑडियो है ना, जो बयान हल्फी दिया था उन्होंने, उसी की ऑडियो का जिक्र है, वो बाद में आ गई थी ना। तो उसी के ऊपर फिर हाई कोर्ट के अंदर से जो है उन्हीं को जो है कटारे में खड़ा कर दिया गया, राना शमीम साहब को। आपको याद है ना वो मामला, राना शमीम साहब के ऊपर हमारे ऑनरेबल उस वक्त के चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अतरमनिल्लाह साहब, उन्होंने कहा था कि इस कोर्ट के किसी जज के ऊपर किसी किस्म का बैरूनी दबाव नहीं आ सकता। मेरे जो अदालत के तमाम जज जो हैं वो बिल्कुल आजादाना तरीके से काम कर रही हैं। उस टाइम उन्होंने कहा था, मैंने अपने कानों से सुनी थी ये बात। दूसरी बात ये बताऊं कि ये जो सड़क वाली बात है,
تو سڑک والی بات پر جب ہم نکلے تو ہمارے میرے ساتھ کولیگ تھے ٹکا خان ثانی، تو انہوں نے کہا تھا کہ خان صاحب سے آپ نے یہ سارٹ لازمی کرنا ہے، تو میری ڈیوٹی ہوتی تھی، میں ایک نجی چینل کے لیے کام کرتا تھا، تو میں نے خان صاحب سے جناب یہ سارٹ لیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا جی بالکل یہ نیشنل پارک ہے اور وہاں پر روڈ کی بڑی ضرورت ہے، انہوں نے ذکر نہیں کیا تھا میرا گھر ہے، تو وہ بنی گالہ نواز شریف صاحب کی ملاقات کے بعد انہوں نے روڈ کی بھی اہمیت کی اور ضرورت کے حوالے سے مجھے خود بتایا تھا کہ یہ بڑی اہم چیز ہے۔ تیسری چیز آپ بڑی اہم بات، اور صدیقی صاحب، اس کا مطلب ہے وہ جو صدیقی صاحب کا بیان ہے وہ موجود تھے وہاں پہ؟ صدیقی صاحب نے کہا جی جاتے وقت جو میرے نواز شریف سے بات ہوئی، لیکن ان کی عمران خان صاحب نے خود مجھے، میں صدیقی صاحب کی بات کیوں دیکھوں جب میری اپنی براہ راست ان سے بات ہوئی تھی؟ کن سے؟ عمران خان صاحب سے۔ اچھا، اب جو آخری بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں سب سے اہم، سن تو لیں، نہیں اب پوری بات میں بات کمپلیٹ کر لوں یار، آخری بات نا، میں اس کے بعد آپ دو بات کریں۔ پھر جنرل ظہیر الاسلام صاحب نے مٹور کے اندر ایک پی ٹی آئی کی تقریب تھی، اس میں خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ تیسری فورس کی ضرورت تھی تو ہم یہ تیسری فورس ہم نے بنائی ہے۔ اس وقت کے سابق ڈی جی آئی ایس آئی انہوں نے یہ تیسری فورس بنائی تھی، وہ اس کا تو برملا اظہار کر رہی ہیں۔ میرے کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ جنرل ظہیر الاسلام اس میں شامل تھے یا نہیں تھے، وہ تو شخص نے، ایک ریٹائرڈ فوجی آفیسر نے خود بات بیان کر دی ہے۔ چوہی صاحب یہ جو ہے نا کہ وہ بنانا، وہ تو ظاہر ہے اصغر خان مشہور زمانہ کیس ججمنٹ موجود ہے، وہ شواہد موجود ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، اب کس نے کس کو بنایا وہ ظاہر ہے 30 سال سے اس کا حساب لیا جا رہا ہے، لیکن اس کا جواب نہیں لیتے، اس پر بات نہیں کرتے۔ یہ بات جب ہوتی ہے دوسری بات نہیں آتی۔ صدیقی صاحب کو سنیے گا، جب ہم عمران خان کے ہاں گئے ہیں تو کچھ چائے پینے تو نہیں گئے تھے نا، صرف ہم نے 2 گھنٹے وہاں گزارے۔ مجھے پتا چلا کہ آپ نے بنی گالہ کی روڈ ڈسکس کی اور پتہ نہیں کی بات ہے۔ میں دیکھیں آج آپ کے پروگرام میں پہلی دفعہ بتاؤں کہ انہوں نے، عمران خان نے بالکل یہ نہیں کہا کہ میری روڈ ٹھیک کرا دیں، یہ بالکل میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن جب واپس جاتے ہوئے نواز شریف گزر رہے تھے تو کہنے لگے یار یہ سڑک بڑی خراب ہے، انہوں نے اسی وقت سی ڈی اے کو کہا کہ یہ سڑک بنوائیں، عمران کا مطالبہ نہیں تھا۔ چوہی صاحب آپ بھی بڑا قریب رہے بانی پی ڈی اے کے ساتھ، کچھ انٹرویوز مجھے بھی کرنے کا موقع ملا، مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طرح ہی کہے کہ جو ملنے جائے کہ یہ آپ میری سڑک بنا دینا یا میرے گیٹ دا ایک قابلہ جو ٹوٹے ہوا تھا کسی نے پہ جو آ کے وہ قابلہ لگا دینا، مطلب گاڑی تک تو وہ لوگوں کے لیے استعمال کرتے رہے ہیں۔ سر کیسی بات کر رہے ہیں؟ چلیں وہ خدا دے بات سے تھاڑی جان چڑھاؤ، نہیں میں اس طرح سے لا یہ نہیں گفتگو تو پلیز گو ہے، کیا کہوں میں اب؟ بولیں چوہی صاحب۔ نہیں کیا بولوں یار، آپ کو خود سوچنا چاہیے کہ کس قسم کی گفتگو آپ کروانا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک نیشنل ٹیلی ویژن ہے، سب سے بڑا معتبر کریڈیبل یعنی ایک چینل ہے، اس کے اوپر آپ ایسی گفتگو کرتے ہیں، پھر بندہ کہتا ہے یار وائی شوڈ آئی سٹ ان دس۔ نہیں سر، وہ تو آپ کو بیٹھنا پڑے گا، ظاہر ہے ہماری جو ہے آپ کو امامت کرنی پڑے گی، لیکن سوال تو بنتا ہے نا، سوال کرنا پڑے گا ہمیں آپ سے، آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ کیا چاہتے، کہنا کیا چاہتے ہیں، مجھے نہیں سمجھ لگی وہ کیا کس چیز کی اپنی طرف سے، یعنی وہ تو جس کو چاہتا حیات قائد کہتے ہوئے آپ بھی وہ تو مجھے کہہ رہے تھے کہ جی ایک سٹیج پر کہ یہ ملک میں مارشل ہی لگ جائے تو بہتر ہے۔ کیا باتیں کر رہے ہیں آپ، بطلے حریت بنتے ہو خواہ مخواہ۔ اچھا ناظرین، جی ایک اور مسائل ہیں خاور گورنمنٹ، جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں جو صاحب؟ او بھائی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، یہ بہت ساری حقائق ہیں جو انفولڈ کرنا اس وقت کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے۔ سر فائدہ تو ہے، کمال کرتے ہیں جو صاحب، کل وہ امامت واپس سنبھال رہے ہیں، انہوں نے پارٹی چلانی، آپ کہہ رہے ہیں کہ فائدہ کوئی نہیں ہے۔ اچھا نقوی صاحب، ایک اور شکایت، پارٹی تو چل گئی تھی 8 فروری کو۔ اچھا